पैरवी करते हो, किसी के सर पे बाल नहीं है, वो गंजे हैं। पाकिस्तान के टैक्स का पैसा उन्होंने विगे और अपने माशाल्लाह ट्रांसफॉर्मेशन पे लगाया हुआ है। दूसरी, तुम लोगों को तुम्हारी जुबान में बात करना ही समझ आता है, ना तुम लोगों में अकल ना शक्ल, तुम लोग अनपढ़ नीम पागलों पे मुश्तमिल एक जमात हो। नाज़रीन, तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे, और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें ताकि हम अपनी नई आने वाली वीडियोस को बेहतर से बेहतर बना सकें। थैंक यू। मुझे ये बताओ, कैप्टन सफदर के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? तुमने जिस तरह से टांग के ऊपर गोली लगने के ऊपर बोला, एक मवाली, एक गुंडे, एक जाहिल, एक अनपढ़ की जुबान तुमने बोली कि जी लंगड़ा और भी बहुत सारे लंगड़े होंगे, तो मैं तुम्हें बताना चाहती हूं, जिस फैमिली की तुम पैरवी करते हो उनमें कोई एक बंदा नॉर्मल है तो बताओ। तुम लोगों के अगर टेस्ट कराए जाए ना तो नीम पागल हो तुम लोग सारे, तुम्हारे लीडर और तुम्हारे फॉलोअर, तुम सारे। लिहाजा मैं ये बताना चाहती हूं कि पाकिस्तान के अंदर जो इमरान खान साहब को लोग फॉलो करते हैं ना, उनकी बहादुरी, उनकी जुर्रत और उनकी अकल और उनकी शक्ल, जिसका तुम लोगों को माशाल्लाह से बाकायदा कॉम्प्लेक्स है, सर्जरियां करा करा के पागल हो गया पूरा खानदान। दोबारा बोलती हूं, उनकी माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने उनको कौन कौन सी कामयाबियों से नहीं नवाजा, कौन कौन सी किस किस मैदान में अल्लाह ने इज्जतों से नहीं नवाजा। लिहाजा अल्लाह का ये फैसला है, इस मुल्क की 22 करोड़ 75 लाख अवाम का ये फैसला है कि वो शख्स काबिल इज्जत है, काबिल तकरीम है। और अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि ये रियासत पाकिस्तान, जिसमें हर मेरे मुल्क का आइन हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, लेकिन वो सिर्फ आइन करता किताबों में है, बजाय इसके कि इस मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर, इस मुल्क के सबसे बड़े खैराती इदारे चलाने वाले एक रहनुमा, इस मुल्क के सबसे शानदार प्लेयर, उनके ऊपर कातलाना हमले के ऊपर तहकीकात कराई जाती। तहकीकात कराना तो दूर की बात, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया था। आज ये जो सियासी एक्सपो है, जहां पे आप मेरे राइट लेफ्ट देखो, जहां पे हम माएं बहनें बेटियां अपने लीडर की हिफाजत करने के लिए यहां पे मौजूद है, ये किसका काम था? बजाय इसके कि आप उनके केस की FIR दर्ज करते या तहकीकात करते या तहकीकात में हेल्प करते, बिकॉज ये अवाम के जज्बात है, अवाम चाहती है कि उनके सामने हकायक लाए जाएं। और आप ये जो हुंडों और मवालियों और जाहिलों और अनपढ़ों वाली जुबान मुंह खोलते हैं तो बदबू निकलती है तुम लोगों के मुंह से। हाँ, तुम लोगों को क्योंकि तुम लोग नीम पागलों पे मुश्तमिल एक जमात हो। कोई नॉर्मल बंदा इतनी दौलत इकट्ठी करके क्या करना है? वो गोंगलुओं की तरह वो आलू सड़कों पे फिर रहा है। 2 टके की तुम लोगों की औकात नहीं है, 2 टके की तुम लोगों की इज्जत नहीं है तो उन्हें बुलाओ ना, बाहर से आए, इधर मुकाबला करें। गवाल मंडी में बैठे वो जो गवाल मंडेला बाहर छोटी बड़ी सर्जरी, और उसका बाप जिस तरह से लेट लेट के बहाने मार मार के गया था, 4 दिन जेल नहीं कटी थी। ब्रिगेडियर गजनफर की स्टेटमेंट कल जो उन्होंने एक टॉक शो के अंदर दी है कि जो बंदा मिलने जाता था उसके हाथ पांव पड़ता था कि मुझे निकालो यहां से। 10 साल का खाली सॉलिड एक डेकेड का यहां पे मुआहदा करके ये भिगोड़ा भाग गया था। ये भिगोड़ा जब भी इसके ऊपर मुश्किल वक्त आती है ये भाग जाता है, और हमें यहाँ पे जानों का खतरा है तो हम बैठे हुए हैं। तो मैं आपको बताना चाहती हूं कि हम आपके ये जुल्म और फस्तायत का मुकाबला करने के लिए तैयार है, लेकिन इतनी हवा ना दो कि तुम लोगों का घरों से निकलना मुश्किल हो जाए। और ये जो जुबान है धमकी अमेज, ये एक जाहिल मवाली और गुंडे वाली, हमारे भी कारकुन है। एक दिन अगर खान साहब ने कॉल दे दी ना तो तुम लोग चूहे बिलों में घुस जाओगे, जिस तरह से तुम लोगों को उसने इलेक्शन से दुड़ाया है। इंशाल्लाह तुम लोगों का नाटका बंद करके ये अवाम रख देगी। लिहाजा हमारी शराफत का, हमारे रूल ऑफ लॉ की पॉलिसी का और हमारे पुरअमन रहने का नाजायज फायदा ना उठाया जाए, और ना ही हमें कोई कमजोर समझे। हम कमजोर नहीं है, हम पुरअमन लोग हैं, आइन और कानून की पासदारी करने वाले लोग हैं। और अगर ये जो मवालियों वाला मुकाबला करना है ना तो 22 करोड़ अवाम बहरहाल तुमसे कहीं ज्यादा तादाद में
اور پوری پاکستانی قوم اس وقت حالت جہاد میں ہے. کیوں ہے حالت جہاد میں؟ ہمارے ہاتھ میں پیسے ہیں، ہمیں پیٹرول پمپ نہیں ملتا. پیٹرول پمپ پہ جاتے ہیں، پیٹرول نہیں ملتا. ہمارے ہاتھ میں پیسے ہیں، ہمارے بزرگ شہید ہو رہے ہیں، انہیں آٹا نہیں ملتا. اس ملک میں 2 وقت کی روٹی کھانا، اس کو کھانا تو دور کی بات، عزت سے خریدنا مشکل ہو گیا ہے. اور یہ جو پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے ایسٹ انڈیا کمپنی سے بھی بدترین پاکستان کے جو دشمن ہیں، جنہوں نے خوشحال پاکستان کو بدحال پاکستان میں بدل کے رکھ دیا، جنہوں نے پرامن پاکستان کو کن دہشت گردوں کے حوالے کر دیا، ہماری سمجھ سے باہر ہے. بی بی چپ کریں، بات کرنے دیں مجھے. دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ پاکستان کی عوام کا ہے. یہ 22 کروڑ ملک پاکستانی عوام اس کے اصلی وارث ہیں. اور یہ جو اصلی وارث ہیں نا، اس وقت ان میں شعور بھی ہے، بہادری بھی ہے، اور ہر طرح کی فسادیت کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ اور ہمت بھی ہے. اور ہم ہمت اور حوصلہ ہارنے والے نہیں ہیں، کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ آپ جد و جہد کریں، آپ کوشش کرتے رہیں. اور میرے لیڈر کا بھی یہ ایمان ہے. عزت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، زندگی موت بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، فتح شکست بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہمارا کام صرف کوشش کرنا ہے. ہم پوری ایمانداری سے کوشش کر رہے ہیں. ایک چیز میں ہم آپ کا مقابلہ نہیں کر سکے، وہ ہے کرپشن اور یہ جو غنڈہ گردی. لیکن جب کثیر تعداد میں ہو، اور شرافت بھی ایک حد تک ہی رہتی ہے. جس طرح سے اس ملک کو آپ لوگوں نے لینڈ آف نو لا بنا دیا ہوا ہے. اس ملک میں کوئی آئین اور قانون نام کی اس وقت چیز نہیں ہے. پاکستان میں آئین اپنی اصلی شکل میں کیا، اس کی شکل انہوں نے مسخ کر کے، اور بالکل اس کو مسخ شدہ حالت میں بھی ایکسرسائز نہیں کیا جا رہا کہ گورنر انٹرم سیٹ اپ کی حکومت تو وہ لوگ بنا دیتا ہے ماشاءاللہ سے، آئیڈیل قسم کی کیبنٹ، آئیڈیل قسم کا سی ایم، لیکن وہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں دیتا. کتنی دیر فیصلہ کرنے والے خاموش رہیں گے؟ آخرکار یہ کفل ٹوٹے گا. اور پاکستان کی عوام تیار رہے، ہم نے ان سے بدلہ لینا ہے. وہ جو کبھی بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے، جو ایک اماں کی شہادت بھی آپ کو پتہ ہی ہے کیسے ہوئی، اس کا جس نے بدلہ نہ لیا، جنہوں نے محترمہ کے، کل میں ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہی تھی محترمہ کے انٹرویو میں، انہوں نے بولا کہ مشرف کئی گنا بہتر ہے نواز شریف سے، کیونکہ یہ جانور ہے. انہوں نے میرے پی اے کی آنکھ نکال دی، انہوں نے میرے گارڈز کے گھٹنوں کے اندر سوراخ کر دیے. ان جانوروں کے ساتھ باپ بیٹا ماشاءاللہ سے دانت جٹائی کے ساتھ، ذلالت کے ساتھ بیٹھ کے ایک پلیٹ کے اندر کھانا کھاتے ہیں. اس نے ایک فکرہ بولا تھا جو کسی آنٹی انکل نے لکھ کے دے دیا تھا، ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. میں ساری پی ڈی ایم کی جماعتوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جب ڈیموکریسی اب آئے گی نا تو بیسٹ ریونج وہ ہوگا، اور اب وہ ریونج پہلے لے گی عوام آپ سے. اور پھر انشاءاللہ پاکستان کے لیے، پاکستان کے اداروں کو مزید مستحکم کرنے کے لیے، آئین کو اصلی شکل میں بحال کرنے کے لیے انشاءاللہ ہم اس ڈیموکریسی اور اس طاقت کا استعمال کریں گے. اور وہ دن ہوگا جس کو ہم کہتے ہیں کہ حقیقی آزادی کا دن. پاکستان اصلی معنوں میں جس وجہ سے بنایا گیا تھا، وہ وجہ ہمیں آج اس ملک میں نظر نہیں آتی. آج ہمارے کوئی فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہیں. علامہ نے خواب صرف اس لیے دیکھا تھا کہ انہیں لگا تھا کہ وہاں پہ پاکستان جو مسلم ہے وہ ایک مائنورٹی میں ہوں گے، اور شاید ان کے بیسک رائٹس، ہیومن رائٹس وہ اس طرح سے ایکسرسائز نہیں کر سکیں گے جو ان کے مذہبی رسومات ہیں یا باقی رائٹس ہیں. کیا آج مجھے اور آپ کو، صحافیوں کو، عام آدمی کو یہ رائٹس مہیا ہیں؟ نہیں. ہم ایک بات کرتے ہیں، ہم کسی کو منشی کہتے ہیں، ہمارا چلو جی ایک فیڈرل منسٹر اندر. ہم کسی کو چپڑاسی کہتے ہیں، چلو جی آپ پہ